इस वक्त सबसे बड़ा ब्रेक थ्रू आपको बताते चले हैं कि मौलाना फजल रहमान इस वक्त अपोजिशन के साथ मिलकर चलने का ऐलान किया गया है और इमरान खान की सेहत के हवाले से मिलकर चलने का भी अंदिया दे दिया है। ये खसूसी मनाज़र इस वक्त आप मुलाज़ा कर सकते हैं। महमूद खान रचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर और दीगर कैदीन ने मिलकर चलने का इरादा कर लिया है। मौलाना फजल रहमान की हंगामी यहाँ पे एंट्री हुई है। क्या डेवलपमेंट हुई, आइए लिए चलते हैं, सुनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इस वक्त एक अपोजिशन लीडर के चैम्बर में इब्तिदाई मुशावरत हुई है, जिसमें सेनेट के और कौमी असम्बली के जो कायदीन हिज़्ब इख्तिलाफ हैं दोनों और पार्लिमानी लीडर हैं दोनों ऐवानों में, वो बैठे हैं आपस में और उसूली तौर पर इस बात पर इत्तेफाक हुआ है कि हमें एक जॉइंट अपोजिशन की तरफ जाना चाहिए ताकि हमारा एक मुश्तरका पार्लिमानी किरदार सामने आए। तो उस हवाले से मज़ीद मुशावरत जो है वो जारी रहेगी। इस पर मज़ीद नशिस्तें होंगी इंशाअल्लाह और मुझे उम्मीद है कि अच्छा आगाज़ हुआ है। पार्टी को भी साथ मिलाएंगे? पार्टी हुकूमत में है भैया, हमें अपोजिशन की बात कर रहे हैं। मौलाना साहब, आपने भी और चकज़ई साहब ने भी गुज़िश्ता हफ्ते इसी हफ्ते मुख्तलिफ गुफ्तगू के दौरान ये आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का मुख्तलिफ जगहों पे हवाला दिया है। क्या इसका भी इम्कान मौजूद है और कोई इस पर भी उसके लिए माहौल बनना चाहिए? सर, पार्लियामान के अंदर मिल के या सड़कों पे भी इकट्ठे हुए नजर आएंगे आप? अभी आगाज़ तो करें यार, हम सूरत फातिहा शुरू करते हैं तो सूरत वन्नास में खड़े हो जाते हैं। आगाज़ कहाँ से करेंगे? आपने कहा था मुतहदा अपोजिशन को, आपने कहा था मुतहदा अपोजिशन को सामने आना चाहिए। महमूद खान साहब वज़ीर आज़म ने मुज़ाकरात की पेशकश की है, क्या कहेंगे? वो कह रहे हैं कि खत नहीं लिखा, वो कह रहे हैं अपोजिशन ने खत नहीं लिखा अभी तक। थोड़ा रास्ता देते हैं। मुज़ाकरात की पेशकश को सीरियस समझ रहे हैं सर? जो बयान आया असद कैसर साहब, अभी तक हुकूमत ने अपने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर उसके ऊपर कंप्लाइंस नहीं कर चुकी अभी तक भी। ठीक है, देखो अभी सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन किया है और देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसले कितना इम्प्लीमेंट करते हैं नहीं करते, ये उनके ऊपर है। अपोजिशन जमातें यहाँ पे आज मिल रही हैं। मौलाना साहब ने बात की है, मेरे ख्याल में वो काफ़ी है। सर, पीटीआई के मौका बयान कर रहे हैं सर। डेफिनेटली कोर्ट का फैसला मंजूर नहीं तो दुनिया तरफ में जाएगी। चकज़ई साहब को भी परेशान नहीं करेंगे। मुलाकाती की कोई नया इत्तेहाद बनने जा रहा है अपोजिशन का? देखिए जी, इंशाल्लाह आज बुनियादी तौर पे अपोजिशन जो है वो लीडर के पोजीशन के चैम्बर में बैठी, जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब ने आपको स्टेटमेंट दिया है। तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश भी है, ख्वाहिश भी है कि अपोजिशन जो है जो मुल्क के गंभीर मसाइल का शिकार है और पाकिस्तान एक गर्दाम में फंसा हुआ है, और आप देख रहे हैं कि आप पाकिस्तान के इंटरनल और जो एक्सटर्नल इशूज़, ईरान का जो इशूज़ आज जो उनका स्टेटमेंट आया है और इसके साथ साथ जो बाकी हमारे इशूज़ हैं इंडिया के साथ हैं या किसी और कंट्री के साथ हैं, तो हम चाहते हैं कि अपोजिशन जो है वो एक ऐसा प्रोएक्टिव किरदार अदा करे, कोई ऐसा पाकिस्तान को इस गर्दाब से बाहर निकालने के लिए अपना रोल अदा करे और आवाम के जो इशूज़ हैं, आवाम के इशूज़ को इस प्रोएक्टिव अंदाज में वो बयान करे जिससे आवाम के मसाइल भी हल हों और पाकिस्तान की खुशहाली और खुददारी और पाकिस्तान की सलामती जो है वो उससे भी मजबूत से मजबूत रहे। जमातों में मौलाना फजल रहमान की कमी थी, JY की कमी थी, अब JY भी उसमें शामिल हो गई है। कितना बड़ा ब्रेक थ्रू है ये? देखें जी, अगर अपोजिशन जो है ये इकट्ठी हो जाती है तो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है, इतना बड़ा ब्रेक थ्रू है कि मैं ये कहने में हक बजाने हूँ
کہ اگر کوئی اسٹریٹ پاور پاکستان کے اندر کسی کی ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے اور دوسری اسٹریٹ پاور کو مولانا فضل الرحمان صاحب. پنجاب حکومت پاور اکٹھی ہوتی ہیں اور جو پوزیشن کے جو برینز اکٹھے ہوں گے تو میں نے بار بار ریپیٹیشن میں نہیں چاہتا کہ پاکستان جو اس مشکل حالات سے گزر رہا ہے اور پاکستان کے جو یہ اندرونی معاملات ہیں جو ایکسٹرنل ایشوز ہیں تو اس میں جب اپوزیشن بیٹھے گی تو بہتر انداز میں ہم ان کو اپنی ریپریزنٹ بھی عوام کو کریں گے اور ان کے سامنے ایک ایسا فارمولہ پیش کریں گے جس سے پاکستان کی بہتری ہو, آئین کی بہتری ہو, جمہوریت کی بہتری اور پاکستان کا سر پنجاب حکومت نے بلدیاتی انتخابات کامیابیاں حاصل کی ہیں, خاص کر کے ایران کے حوالے سے جو پاکستان نیگوشیٹ کر رہا, ابھی سعودیہ جو وہاں پہ معاہدہ ہوا, اس سے پہلے جو ڈیفنس ایگریمنٹ ہوئے, کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی ہم بالکل دیکھیں جی ہم پاکستانی ہیں, اب پاکستانی ہیں. ہمارا مرنا, ہمارا جینا, ہمارا اٹھنا, ہمارا بیٹھنا اس ملک پہ, ہمارے بچے قربان, ہماری جائیدادیں قربان. پالیٹکس کوئی معنی نہیں رکھتی. بڑا دو ٹوک اور واضح انداز میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس قسم کے جو ایشوز ہیں انشاءاللہ اس پہ پوری پاکستان کی جو قوم ہے وہ متحد اور متفق ہے. انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی, آپ نے دیکھا جو ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا, ہمیں گولیاں ماری گئیں اور ہمارے جو نوجوان جو یہ سوشل میڈیا پہ بچے ہوتے تھے ان کو مختلف ناموں سے پکارا گیا, تو ان کو پھر آخر پہ یہ کہنا پڑا کہ نہیں یہ نیشنل ہیرو ہیں. تو اس قسم کے جو پاکستان کے جو ایشوز ہیں اس پہ اپوزیشن اور میں سمجھتا ہوں ٹریجری بینچز میں کوئی اختلاف نہیں ہے. ہم صرف یہ سمجھتے ہیں اور یہ ہمارا جائز جینور مطالبہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان اور موجودہ حکومت جو ہے جو اس قسم کے سیریس ایشوز ہیں عوام کے منتخب نمائندوں کو وہ اعتماد میں لیں اور جو ہے وہ کیا کہتے ہیں وہ ان کیمرہ سیشن کروا کے اعتماد میں لیں. آپ تو بڑے شریف انسان ہیں, آپ بڑے شریف انسان ہیں. نواز شریف کے ساتھ آپ لوگوں نے کچھ سازش کر دی ہے, وہ بڑے پریشان ہیں اس والے سے. آپ سازشی ہیں؟ ہم تو فقیر لوگ ہیں, درویش لوگ ہیں. ہم آئین اور جمہوریت کی بات کر رہے ہیں, ہم شرافت کی بات کر رہے ہیں. ہم صرف یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کی صحت خراب ہے, عمران خان پہ مہربانی کی جائے. جو جیل مینول ہے, جو پاکستان کے قوانین ہیں اور نیلسن منڈیلا جو رولز ہیں اس کے تحت جو ہر قیدی کے حقوق ہیں, خان صاحب کا جو علاج کروایا جائے ان کی فیملی کے سامنے. تو کچھ لوگ اس کا مذاق اڑا رہے تھے, کچھ لوگ ہم پہ جو ہے طرح طرح کی باتیں کس رہے تھے کہ یہ پی ٹی آئی والے جھوٹ بول رہے ہیں. کچھ ایسی بات نہیں ہے. تو جب گورنمنٹ نے اپنا ایک میڈیکل بورڈ بٹھایا تو اس میں ڈاکٹرز کا یہ کہنا کہ خان صاحب کی انگزائٹی کی جو مین وجہ یہ ہے, ایک تو ٹی وی کی فیسلٹی نہیں دی جا رہی, سیکنڈلی خان صاحب کو اخبارات نہیں دیے جا رہے, اور تیسری خان صاحب کی فیملی سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی. تو اس کا مطلب یہ ہے کل تک جو لوگ کہتے تھے کہ نہیں جی عمران خان کی آنکھ کا کوئی ایشو نہیں ہوا, تو پھر انہی لوگوں کو کہنا پڑا میڈیا کے سامنے آ کے کہ خان صاحب کی آنکھ خراب ہے اور ہم ان کو جو ہے وہ پمپ میں لائے ہیں. تو اسی طرح سے ہم کی کہہ رہے تھے اللہ علی الحق ہے, اس لیے ہم کہتے ہیں ہم کوئی پاکستان کی عوام کے ساتھ ایسی بات نہیں کریں گے جس کو نہ ہم ثابت کر سکیں اور جس میں نہ کوئی سبسٹنس ہو اور دلیل نہ ہو. سر پنجاب حکومت نے بلدیاتی الیکشن کے ہیں تھوڑا سا بیچ میں سر کون ہے؟ ایک سائیڈ پہ اپوزیشن لیڈر سینٹ, ایک سائیڈ پہ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی, بیچ میں آپ ہیں. ملاقات کیسی رہی؟ بیچ میں مظلوم ہے. کنٹینر پہ بھی تینوں کہیں نظر تو نہیں آئیں گے اکٹھے اس طرح؟